खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने दबंग ऐलान कर दिया है, भारत को जल्द ही जवाब मिलेगा। कंट्रोल लाइन पर भारत इश्तियाल अंगेजी पर पाक फौज के सरबराह ने मोदी को खबरदार कर दिया है, जिसके बाद कशीदगी में इजाफे का खदशा वाज़े हो रहा है। चंद रोज से भारतीय फौज की गोलाबारी में शदीद इजाफा देखने में आया है, जिस पर पाकिस्तानी वज़ारत खारजा ने भारतीय सफीरों को तलब करके शदीद एहतजाज किया। क्या मुस्तकबिल करीब में कोई मिस एडवेंचर होने जा रहा है, इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब भारत ने मजहबी आज़ादी के मुतल्लिक अमरीकी इदारे के इल्जामात मुस्तरद कर दिए हैं और अब भारत और अमरीका में भी खलीज आ चुकी है। क्या मोदी की गलतियां उसे मौत के मुंह में ले जाएंगी? क्या खित्ते में एक नई जंग छिड़ने जा रही है? इन सब मौज़ूआत पर बहस करने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। तो आइए चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, गुज़श्ता वीडियो में हमने आपको बताया था कि अमरीकी हुक्काम ने भारत को अक़लीती जमातों के लिए खतरनाक मुल्क करार दे दिया है, जिसकी बड़ी वजह मोदी की नाकाम और हिंदू नवाज पॉलिसियां हैं। गुज़श्ता रोज दुनिया भर में मजहबी आज़ादी पर निगाह रखने वाले अमरीकी इदारे की रिपोर्ट में भारत को मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी के पेश नज़र खास तशवीश वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया गया था। ताहम मोदी सरकार की इस रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद कर दिया गया है। गुजरात के 2002 के मुस्लिम कुश फसादात के बाद ये पहला मौका है जब अमरीकी कमीशन बराए बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी USCIRF ने भारत को भी उन मुल्कों की फहरिस्त में शामिल कर दिया है जहां मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2019 के आम इंतखाबात में भारी अक्सरियत से कामयाबी के बाद मोदी की हिंदू कौम परस्त हुकूमत ने अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद की खुली छूट और उनके मजहबी मकामात को बिला रोक टोक निशाना बनाने की इजाजत दे रखी है। इसके अलावा मुसलमानों के खिलाफ नफरत आमेज और तशद्दुद को भड़काने वाले बयानात के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही, बल्कि इसके रहनुमा भी इसमें मुलव्वस है। इस सिलसिले में वजीर दाखिला और बीजेपी के साबिक कौमी सदर अमित शाह के इस मुतनाज़े बयान का हवाला दिया गया है, जिसमें उन्होंने मुस्लिम महाजरीन को दीमक करार दिया था। रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ का भी हवाला दिया गया है, जिन्होंने मुतनाज़े शहरियत कानून के मुखालफिन से सख्त बदला लेने का ऐलान करते हुए कहा था कि उन्हें बयानी नहीं बल्कि गोली दी जाएगी। प्यारे दोस्तों, अब की बार ये इतलात आ रही हैं कि मोदी ने तमाम वजीरों को हिदायत दी है कि वो रिवायती हठधर्मी पर कायम रहते हुए इस रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दें और अमरीकी कमीशन के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाए, जिसके बाद अमरीकी इदारों और मोदी की अक्लमंद हुकूमत के दरमियान तसादुम का खतरा पैदा हो चुका है, जिसका बड़ा नुकसान मोदी सरकार को उठाना पड़ेगा। दरअसल इस रिपोर्ट में मोदी का असल चेहरा बेनकाब किया गया है। यही वजह है कि मोदी को सख्त परेशानी लाहक है। रिपोर्ट में दिल्ली में होने वाले फसादात के हवाले से कहा गया है कि फरवरी 2020 में दिल्ली में 3 दिनों तक तशद्दुद भड़कता रहा। इसमें हजूम ने मुस्लिम इलाकों पर हमला किया और ऐसी रिपोर्ट्स थी कि वफाकी वजारत दाखिला के तहत काम करने वाली दिल्ली पुलिस हमले को रोकने में न सिर्फ नाकाम रही बल्कि खुद भी तशद्दुद में शामिल रही। कहा जा रहा है कि इसी पॉइंट को सामने रखकर मोदी ने अपने पालतू गुंडों को हिदायत जारी की है कि वो अमरीकी कमीशन के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करें। ये ऊंट किस करवट बैठेगा, इससे मुतल्लिक कुछ कहा नहीं जा सकता, मगर हालात के मुताबिक मोदी के लिए बड़ी मुसीबत पैदा होने जा रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने भी भारत के खिलाफ महाज खोल दिया है। सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर भारतीय सीनियर सिफारतकार को दफ्तर खारजा तलब करके शदीद एहतजाज किया गया। 28 अप्रैल को LOC के रख चक्री सेक्टर पर भारतीय काबिज अफवाज की जानिब से एक बार फिर जारियत की गई। रवां बरस भारत की जानिब से अभी तक 913 बार जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां हो चुकी हैं। भारतीय फोर्सेस LOC पर मुसलसल मासूम शहरियों को निशाना बना रही हैं। पाकिस्तान का मौकफ है कि भारत की इश्तियाल अंगेजी खित्ते में अमन सलामती के लिए खतरा है। भारत ऐसी हरकतों से मकबूजा कश्मीर से दुनिया की तवज्जो नहीं हटा सकता। भारत की बढ़ती हुई जारियत को देखते हुए पाक फौज के सरबराह यानी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने बड़ा ऐलान कर दिया है। प्यारे दोस्तों, बर्री फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने कहा है कि बेगुनाह कश्मीरियों पर भारतीय काबिज अफवाज के वहशियाना मजालिम और आजाद जम्मू कश्मीर में शहरी आबादी को निशाना बनाना काबिल कबूल नहीं है। भारतीय इश्तियाल अंगेजी इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए खतरा है।
ہندوستانی فوج کو جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر منہ توڑ جواب ملے گا۔ پاک فوج لائن آف کنٹرول کے ساتھ رہنے والے بے گناہ شہریوں کی حفاظت اور ہر قیمت پر مادر وطن کی عزت، وقار اور علاقائی سالمیت کا دفاع کرے گی۔ گزشتہ روز جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے لائن آف کنٹرول پر اگلے مورچوں کا دورہ کیا، جہاں انہیں تازہ ترین صورتحال، بھارتی فوج کی جانب سے بار بار سیز فائر کی خلاف ورزیوں میں جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنانے اور پاک فوج کی بروقت جوابی کارروائیوں سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ آرمی چیف نے سخت ایکشن لینے کا ارادہ کر لیا ہے اور بھارت کو اسی کی زبان میں جواب دینے کے لیے حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے، جس کے بعد LOC پر کشیدگی بڑھنے کے امکانات واضح ہو چکے ہیں۔ قاتل جراثیم کے پھیلاؤ کے باعث عالمگیر جنگ سے کہیں زیادہ سنگین صورتحال اس وقت بھارت میں پائی جاتی ہے۔ پڑوسی ملک بھارت کا مخصوص نسل پرستانہ رویہ ایسا رخ اختیار کرتا نظر آ رہا ہے جسے امریکی کمیشن برائے عالمی مذہبی آزادی کی رپورٹ کے حوالے سے انتہائی خطرناک کہا جا سکتا ہے۔ برٹش انڈیا کی 2 ملکوں میں تقسیم کے وقت سے ہی بھارت میں لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام شروع ہو گیا تھا۔ مذہبی عدم برداشت کی کیفیت 7 اشروں سے جاری و ساری ہے۔ اس عرصے کے دوران ہزاروں مسلم کش فسادات، بابری مسجد کے انہدام اور سمجھوتہ ایکسپریس کی آتش زدگی سمیت دل دہلا دینے والے واقعات وقوع پذیر ہوئے۔ معزز دوستو، وادی کشمیر کے ایک حصے پر 5 اگست کے یک طرفہ اقدامات کے بعد مسلسل کرفیو اور لاک ڈاؤن میں وہاں کی مسلم آبادی کے لیے زندگی کتنی دشوار ہو چکی ہے، اس کا ہلکا سا اندازہ آزاد ملکوں کو وبا سے بچاؤ کے لیے اختیار کردہ احتیاطی لاک ڈاؤن سے ہو چکا ہے، جبکہ بھارت میں صدیوں سے آباد مسلمانوں کو نام نہاد شہریت بل کے ذریعے بے وطن قرار دینے کے مودی حکومت کے فیصلے سے وہ گھناؤنا چہرہ کھل کر سامنے آ گیا جو کئی اشروں تک سیکولرزم کی نقاب تلے چھپا رہا ہے۔ اس وقت لاکھوں شرپسند بھارتی ہندوؤں کو مقبوضہ کشمیر کا ڈومیسائل دے کر جس انداز میں وہاں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ اقوام متحدہ کی فوری توجہ کی طلبگار ہے، کیونکہ عالمی ادارے کی قراردادوں کو کھلے عام روندا جا رہا ہے۔ اس پس منظر میں امریکی کمیشن برائے عالمی مذہبی آزادی کی رپورٹ کافی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس رپورٹ کی اہم بات یہ ہے کہ امریکی وزارت خارجہ سے سفارش کی گئی ہے کہ اقلیتوں کے ساتھ نامناسب برتاؤ میں ملوث بھارتی ایجنسیوں، شرپسند افراد اور حکومتی عہدیداروں کی نشاندہی کر کے فی الفور پابندی لگائی جائے۔ تاہم اس ضمن میں ٹرمپ انتظامیہ کو سنجیدہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ ایک حوصلہ افزا بات یہ ہے کہ اس رپورٹ میں پاکستانی اقدامات کی تعریف کی گئی ہے۔ کمیشن کے سربراہ نے کرتارپور راہداری، پہلی سکھ یونیورسٹی، مندر کی تزئین اور دیگر قیدیوں کی رہائی سمیت پاکستان کے مثبت اقدامات کا بطور خاص ذکر کیا اور اس امر کو خوشائند قرار دیا کہ اسلام آباد کی جانب سے مذہبی آزادی سے جڑے تحفظات دور کرنے کے لیے مذاکرات کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلیں کہ یورپی ملک سویڈن میں واقع انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ یعنی سپری نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ بھارت دفاعی اخراجات کرنے والا دنیا کا 3را بڑا ملک بن گیا ہے۔ بھارت کو پہلی مرتبہ یہ مقام حاصل ہوا ہے، جبکہ صرف امریکہ اور چین اس سے آگے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق 2018 کے مقابلے میں سال 2019 کے دوران بھارت کے دفاعی اخراجات میں 6.8% کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد اس کا حجم 71 ارب ڈالرز تک پہنچ گیا ہے۔ اگر 1990 سے 2019 کے درمیان کی 30 سالہ مدت پر نظر ڈالیں تو بھارت کے ملٹری اخراجات میں 259% اضافہ ہوا ہے، جبکہ سال 2010 سے 2019 کے درمیان 37% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سال 2010 میں بھارت کے دفاعی اخراجات اس کی مجموعی قومی پیداوار کا 2.7% تھے، جو 2019 میں کم ہو کر 2.4% پر آ گئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت کے دفاعی اخراجات میں اضافے کا ایک سبب پاکستان اور چین کے ساتھ کشیدہ حالات بھی ہیں۔ ان دونوں ممالک کے ساتھ سرحدوں پر کشیدگی کی وجہ سے بھی بھارت کے دفاعی اخراجات میں اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان کے بارے میں اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سال 2010 سے 2019 کے دوران دفاعی اخراجات میں 70% اضافہ ہوا ہے اور پاکستان کی فوج کا بجٹ 10.3 ارب ڈالرز تک پہنچ گیا ہے۔ اس رپورٹ کو پڑھنے اور سمجھنے کے بعد اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دشمن ملک ہمہ وقت پاکستان سے جنگ کرنے کی تیاریاں کر رہا ہے، تاہم پاکستانی فورسز اور خفیہ ایجنسیز بھی دشمن کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور ہر پاکستانی کو پاک فوج پر مکمل اعتماد ہے۔
یہ غازی اور پراسرار بندے پاکستان کے ایک ایک انچ کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ وقت آن پڑنے پر پاک فوج نے اس کا ثبوت بھی پیش کر رکھا ہے، لہٰذا مودی کو ماضی کی غلطیاں یاد رکھنی چاہیے، کیونکہ مسلم قوم موت سے نہیں ڈرتی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک وطن عزیز کو تا قیامت سلامت اور شاد و آباد رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر آج کی ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔